बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम या हुसैन उख़रुज इलल इराक़ फ़इन्नल्लाह क़द शाअ अन यराका क़तीला इन्नल्लाह क़द शाअ अन यराहुन्ना सबाया। दीन मुबीन इस्लामी शजरे तय्यबो बेसद यक़ला परवरदिगार आलम हुक्म का पैगम्बर अकरम हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़िक़्वसी मक्की सरज़मीन नुस्बत पा दे शजरे तय्यबुला रंपा गायत पा चिकपो तौहीद निसरसी अदालत इलाही सुमिरसी नबुवत इबजीरसी इमामत गैरसी क़यामत दी रंपा गायत पी दी शजरे तय्यबो सरज़मीन मक्की नुस्बत पिलज़ला दोबी रंपुं फैलाई गोइंची मदीना मुनव्वरीन थन मदीना मुनव्वरीन थन फिलज़ला पैगम्बर अकरम फ़िक़्वसी हुकूमत इस्लामी तश्कील तास हुकूमत इस्लामी तश्कील तां फिलज़ला दी शजरे तय्यबो हमेशा फरी महफूज यकबा फरी क़यामत थोनी मन पो दी शजरे तय्यबो ज़िंदा यकबा फरी इमामरी दी ओहदो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे ज़िम्मेदारी तास खुदाई हुक्मी का दी इमामरी ऐलान पो सो फिलज़ला खुदाई रुल्लन हुक्मोस अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। इमामत पो दी दीन हिस्सा सो फिलज़ला और ऐलान सो फिलज़ला दी शजरे तय्यबो मुकम्मल सोस खुदा सी खुदी नियामत पो पूरा ब्यस और दी शजरे तय्यबो बिखा परवरदिगार आलम राज़ी सोस। अम्मा पैगम्बरी फ़िक़ पे रहला दी बाला दी शजरे तय्यबो भी मुकाबिलीनु शजरे मलऊना चिकोस दी शजरे मलऊना बिसी दी शजरे तय्यबोस कम चुक बला चुक पच से दुनला इमामरी दी रंपो भी खलाक़तास। लिहाजा पैगम्बर फ़िक़ पो गिर फिलज़ला इमामत ना खिलाफत पो गसब सों हक़दार मेत पयत पी बियरमो मेत पयत पी अफराद चिबाग चिदे मसनद खिलाफत पे बिखा दुख्स वक़्त कुनर गलें ची ओंस लेकिन देने वक़्त चिक ओंस दी शजरे मलऊनो बिसी शजरे तय्यबी तमाम रंपोस कम चुक परयास दी रंपोस कम भयत पी खतरा ग्वाना इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम न अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलाम इसी दी शजरे तय्यबो जिंदा यकपा फरी शहादत न असीरी शजबस बस इमाम हुसैन फ़िक़ पे शहादत न ज़ैनब असीरी बिसी दे शजरे मलऊनो नाबूद बसना दी शजरे तय्यबो जिंदा यस बस दी शजरे तय्यबो जिंदा यकपला चीज़ इंतहाई अहम थोत वाक़या करबलाइनो चिक पो इमाम हुसैन ना अंसार हुसैन ना असहाब हुसैन शहादत पो इन इंगिस रसी ज़ैनब कुबराना सईदुस्साजिदीन ना बाकी अहले हरम असीरी इन दी शहादत ना दी असीरी बिसी शजरे तय्यबो स्कम भी शरना महफूज यास
دولا آبیاری بیس چازه ونا دی شجره طیبو بی آبیاری بیایت پیوت پو حسینی شهادت نا زینب اسیری بکا موقوفیت بین پا یو فری امام حسینی فیاق پو عراق رول شخف و احلا شخف پتس دنلا پیغمبری فیاق پو سی امامی فیاق پولا عالم رویاینو کسل بیس یا حسین اخرج الى العراق یہاں عراق رول شخص چا فإن الله قد شاء ان یراک قتیلا خدای مشیت پو خاندین یوت کہ یہاں کربلائی سرزمین نسون سن شہادت گوایت پو یری شہادت پو مشیت الہین دیکھا مشیت پو دی ارادہ تشریعی یعنی دین و خدا سے کھری رضایت پہ بھی اظہار بھی آیت پن اگر دی لس پو سونو زسنرے دین و مصلحت اور دین و راضیت پس دی ارادہ تشریعی مطابق امام حسین علیہ السلام بھی آپ کو کھری شہادت پو پیش بس امام شہادت تو پیش بس پلزلا حسین اہداف و دنیای نو تھن چک پلا دی شہادت پو کافی مین پا دی شجرہ طیبو سرو ملا حسین شہادت پو نیمبو زینب اسیری سے ضروری ان پا دو بھری پیغمبری فیق پو سے کسل بیوس ان اللہ قد شاء ان یراہن سبایا یا حسین یری شہادت پو نصخ پو اہل حرمی اسیری سا خدای مشیت اینیت دوسرا مشیت الہین دوسرا ارادہ تشریعی خدائین خدا سے ارادہ بسد خدای مصلحت پو یہ خدای رضایت پو یہ زینب اسیر گوایت پو سید الساجدین اسیر گوایت پو کلثوم اسیر گوایت پو باقی اہل بیت ادہار اسیر گوایت پو خدای مشیت خدای ارادو خدای رضایت پو یہ پن مصلحت پو یہ پن چاز بنا اسیری زینب نا باقی اہل حرم اسیری سولو زسنرے دی شجرہ طیبہ اسلام پو مضبوط محکم اور مستحکم خط پویت پن پس لہذا پروردگار عالم مشیت مطابق مصلحت الہی مطابق امام حسین علیہ السلام پہ آپ سے کھری شہادت پہ پیش بس جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ پہ آپ سے مشیت الہی مطابق مصلحت الہی مطابق کھری اسیری پیشس تاکہ دی شجرہ طیبو جاری ہو ساری خٹ پا محکم خٹ پا یو بھری ابن زیاد درباری نو تھن مچک تمام اہل بیت کن شہید سونست جوان کن شہید سونست اصحاب کن شہید سونست انصار کن شہید سونست دوخلا ابن زیاد اسی تانا تنگن جناب زینب کبریٰ لزس کیف رأیت صنع اللہ بی اخیک خدا سے یری میمو حسین لچھی بھی اثر ہے یعنی کوئی نظر اینو امام حسین شہید بس پت پو دو ان بکی خدا سے امام حسین پہ آپ قتل بس پن ذرا کوئی منفی پہلی ذرنیت پن پا کہ حسین پہ آپ خدا سے قتل بس پن ذرا اما جناب زینب کبریٰ یہ نگاہ پو نگاہ الہی ان پا جناب زینب کبریٰ پہ آپ مشیت الہی نے دس مربوطیت پن پا جناب زینب فیق پہ ارادہ الہی نے دس مربوطیت پن پا زینب کبریٰ سی اگر اسیری من صلو زس نرے خداوند متعالی مشیت پلستا سے بس پیت پن پا کھری اپو جیدی کسل پلستا سے بس پیت پن پا یو بھی پھری جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ سے چل احمد جواب چی کسل میوز ما رأیت الا جمیلا ابن زیاد دے جواب پوینو جناب زینب کبریٰ سے کسل بیوس وما رأیت الا جمیلا یزید ابن زیاد کھانگ سنگ اللہ تانا تنگرا خداوند متعالی سی دی افراد کنن نصیبینو
शहादत पर बिसयत पिन पा दो भी फरी खोंग खुती मलसों का थोन भयत पेट पिन खोंगी शहादत पर मशीयत इलाही इन पा इरादा तशरीई इलाही इन पा दो भी फरी खोंग से खुती शहादत पर पेश बायत पे इन गला करबला इनु जमील मत पया चा थो मत गला ची थो से लजस नरे जमील थो से चा जवाना जनाब ज़ैनबी निगाह पो इरादा इलाही तरफ लयत पेट पिन पा मशीयत इलाही तरफ लयत पिन पा खुदा इदे इरादों न मशीयत पर भी सामने जनाब ज़ैनब पे सर तस्लीम खामियत पिन पा यो भरी जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा पे से कसल मुस मा रायतु इल्ला जमीला परवरदिगारा गाल दीन मुबीन इस्लामी का अमल बे पे तौफीक शज़बस या अल्लाह वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد